भरपूर जवाबी कार्रवाई की है। सेलिब्रेशन तो हो रही है ईरान में और वेल डिज़र्व, लेकिन प्रॉब्लम ये कि जंग के साए अभी भी मंडला रहे हैं। आप क्या समझते हैं, क्या इजराइल फिर जवाबी वार करेगा या फिर ये मामला यहाँ ख़त्म होता नज़र आ रहा है, प्रोवाइडेड द फैक्ट कि ट्रंप और सऊदी वली अहद की भी टेलीफोनिक गुफ्तगू हो गई है? देखिए, जितना नुकसान आज ईरान का इजराइल की जानिब से किया गया है वो शायद नाकाबिले तलाफी है, और ईरान की जाहिर है जो जवाबी कार्रवाई है उससे वो नुकसान तो शायद पूरा नहीं हो सकता, लेकिन ईरान की अब कोशिश ये होगी कि मजीद इसराइल को हमलों से रोका जाए, यानी उन पर इस तरह से ज़बरदस्त हमला किया जाए कि इसराइल मजीद हमलों के काबिल ना हो या मजीद हमला करने से पहले सोचे। अभी आप देखिए, अमेरिका का जिक्र हो रहा था, अमेरिका ने इसमें जो किरदार अदा किया है, बज़ाहिर तो उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि हमारा इस हमले से कोई लेना देना नहीं है जो इसराइल ने ईरान पर किया है, लेकिन साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप जो बयान दे रहे हैं वो भी काबिल गौर हैं, जिसमें वो कह रहे हैं कि ईरान को बारहा समझाया गया था कि वो आए मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठ जाए, ईरान को बड़ी वार्निंग दी गई थी कि वो एटमी हथियार बनाना बंद कर दे, ईरान के पास अभी भी मौका है कि मजीद नुकसान उठाने से पहले वो आके टेबल पर बैठ जाए। इस तरह की बातें डोनाल्ड ट्रंप जब कर रहे हैं तो इससे अंदाज़ा तो ये होता है कि वो इसराइल के ईरान पर हमले को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं और वो समझते हैं कि ये हमला जस्टिफाइड है। अब ईरान का जो जवाबी कार्रवाई है, देखना ये होगा कि वो इसराइल को कितना डैमेज कर पाती है और क्या वो इसराइल को पाबंद करती है कि वो मजीद हमले ना करे, क्योंकि ऑलरेडी जो ईरान का नुकसान हुआ है, जैसा कि मैंने पहले कहा कि वो नाकाबिले तलाफी नुकसान है। जो एटमी साइंसदान उनके मारे गए हैं, जिस तरह से उनकी एटमी तंसीबात को निशाना बनाया गया है, अब यकीनन अगर जाहिर है इतना बड़ा प्रोजेक्ट पे वो काम कर रहे थे तो इसका बैकअप मौजूद होगा, और हमने तो ये भी सुना है कि ज़ेर ज़मीन उनके मुख्तलिफ मकामात पर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो चल रहे हैं। तो ऐसी सूरत में तो शायद जो ह्यूमन लॉस हुआ है उनका, यानी साइंसदानों का नुकसान हुआ है, वो तो हुआ होगा, लेकिन शायद उनके एटमी असासे महफूज होंगे। अब आप देखिए कि 2 दिन पहले कि जब एक मीटिंग होने जा रही है और एक मीटिंग तय थी, यानी अमेरिका की तरफ से ईरान को पाबंद किया जा रहा है कि वो न्यूक्लियर डील करे, मजबूर किया जा रहा है कि वो न्यूक्लियर डील करे, जो कि पहले भी 10 साल पहले हो चुकी है। और डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पहले दौरे हुकूमत में आते ही जो पहला काम किया था, जो अव्वलीन जो काम किए थे, उनमें से एक काम ये भी था कि ईरान के साथ जो न्यूक्लियर डील थी उसका खात्मा कर दिया था, ख़त्म कर दी थी, और कहा था कि ये डील काबिल कबूल नहीं है क्योंकि ईरान इस पर इसकी पासदारी नहीं कर रहा है। और आज डोनाल्ड ट्रंप ही दूसरे दौरे हुकूमत में ईरान के साथ न्यूक्लियर डील करना चाहते हैं ताकि वो यूरेनियम की अफजूदगी बंद कर दे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ईरान क्या किसी भी कीमत पर अपना ये मंसूबा रोक सकता है, क्योंकि अब तो मजीद ये वाज़ेह हो रहा है कि ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि खत्ते में ईरान के पास एटमी हथियार मौजूद हों। अगर एटमी हथियार मौजूद नहीं होंगे तो इसराइल जैसी ताकतें ईरान को जो तस्लीम करती नहीं हैं और ईरान को जिन्हें एक आंख नहीं भाता है, वो यकीनन उस पर कार्रवाई करेंगी और मुसलसल इस तरह के वाक़यात होते रहेंगे। एक बात बड़ी हैरानकुन है, जब ईरान ये कहता है, जो आर्गूमेंट देता है कि जी हमने ये एटमी साइंसदान इसलिए मारे हैं या ये साइंसदान इसलिए मारे हैं कि ये इसराइल की सालमियत के लिए ख़तरा थे, तो ये तो एक ऐसा आर्गूमेंट है जो फिर हर वक्त दुनिया के हर मुल्क के पास, हर ताकत के पास मौजूद होगा। वो अपने दुश्मन के ऊपर तमाम आलमी कवानीन की धज्जियाँ उड़ाते हुए हमला कर सकेगा, और हमला करने के बाद कहेगा कि चूंकि मेरी सालमियत को खतरा था इसलिए मैं ये हक महफूज रखता हूँ कि मैं उस पर अटैक कर सकूँ। तो ये जस्टिफिकेशन किसी भी मुल्क को दी नहीं जा सकती। आलमी कवानीन मौजूद हैं, अगर IAEA की कवानीन की खिलाफ वर्जी हो रही है, अगर कोई ऐसे एटमी हथियार ईरान बना रहा है जो उसको आलमी कवानीन की के मुताबिक वो नहीं बना सकता है, तो जाहिर है फिर कानून हरकत में आएगा, और उसके नतीजे में क्या होगा कि ईरान पर सैंक्शंस लगेंगी, जो कि पहले भी लग चुकी हैं। तो ये तो वो कवानीन है जो महज़ब दुनिया में खुद दुनिया के अपने बनाए हुए कवानीन, जिसके तहत ईरान के खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन कोई भी ऐसी चीज़ जस्टिफाई नहीं करती है कि आप अपने हरीफ मुल्क पर यह कहकर हमला कर दें कि इनकी वजह से हमारी सालमियत को खतरा हो रहा है। तो जाहिर है ये ताकतवरों के अपने उसूल होते हैं, और ताकत के लिए जो तमाम कवानीन बनाए जाते हैं वो ताकतवरों के लिए बनाए जाते हैं। अभी खबरें मौसूल हो रही हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा ने हंगामी इजलास बुला लिया है। जी बिल्कुल, असद साहब इजलास तलब कर लिया है, सलामती काउंसिल का इजलास है जो तलब किया गया है हंगामी बुनियादों पर। नजम साहब, सलामती काउंसिल का इजलास तो तलब कर लिया, ज़ाहिर उसमें इस मौजू पर बात होगी, और हम पहले से ये एक ट्रेडिशन देखते आ रहे हैं कि ऐसी सिचुएशन में अक़वाम मुत्तहिदा में कोई ना कोई सरगर्मी शुरू हो जाती है। क्या इसका कोई इफ़ेक्ट है?
میں اس کا جواب دینے سے پہلے یہ جو اسد نے بڑی اچھی بات کی ہے اس کو تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہوں گا. دیکھیے دنیا میں ہر ملک کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے، اپنی عوام کی حفاظت کے لیے، اپنی باؤنڈریز کی حفاظت کے لیے اور اپنی دشمن کے مد نظر وہ کسی قسم کے بھی ہتھیار ڈیولپ کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے. 1998 میں یعنی مئی میں پاکستان نے یہ حق جو ہے وہ استعمال کیا اور یہی وہ چیز ہے جو کہ انڈیا کے لیے ڈیٹرنٹ ثابت ہو رہی ہے. جو چیز اس میں سے وہ کس کے کہتے ہیں نا ریڈیمنگ فیچر جو اس میں سے نکلے گا کچھ دنوں بعد جب یہ جنگ ختم ہوتی ہے، حالات نارمل ہوتے ہیں، تو ایران کے پاس ایک ریزہ دخت آئے گا کہ دیکھیے اب تو ہم کسی سے پوچھیں گے بھی نہیں، ہم کسی سے پوچھیں گے بھی نہیں کہ ہم نے اپنا ایٹامک پروگرام جو ہے وہ کیسے کرنا ہے، کیونکہ جب ہم پہ حملہ ہوتا ہے تو دنیا چپ کر کے دیکھ رہی. تو یہ بیلنس آف پاور جس کا وہ جو ہے نا آپ کا کانسیپٹ، اس کو ایران باقاعدہ طور پہ IAEA ہے یا امریکہ ہے یا یونائٹڈ نیشنز ہے، کسی بھی فورم پہ وہ کہہ سکتا ہے کہ دیکھیے یہ ابھی جو حملہ ہوا اس میں اگر ہمارے پاس ایٹامک اثاثے ہم نے اناؤنس کیے ہوتے، ہمارے پاس یہ موجود ہوتی ٹیکنالوجی، تو یہ ایران سوچتا بھی نہ یہ حملہ کرنے کو. تو اس کا جو ریڈیمنگ فیچر ہے یا جو ایک آپ یعنی کہیے کہ سلور لائننگ نکلتی ہے یا جو پازیٹیو پہلو نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ ایران کو اب ایک مضبوط ریزن مل گیا ہے کہ وہ اپنے ایٹامک پروگرام کو کرے. جہاں تک JCPO کا یہ تعلق ہے یا وہ ٹاکس جو عمان میں ہونی تھی اتوار کو یا جو یعنی امریکہ سینکشن لگا رہا ہے بار بار وہ اب پسے پشت چلے گئے ہیں. دوسرا اینگل اس میں بڑا ضروری ہے یہ سمجھنا کہ کسی بھی صورت میں کسی بھی ملک کو کسی بھی دوسرے ملک کی جو ایٹامک آپ کی جو نیوکلیئر سائٹس ہیں اس پہ حملے کی اجازت نہیں ہے، یہ قانون کہتا ہے. اور وہ اس کا اعادہ IAEA نے کیا ہے. ٹھیک ہے آپ کے ریزنز ہیں، لیکن آپ جب کسی کے نیوکلیئر انسٹالیشن پہ حملہ کرتے ہیں تو اس سے جو اثرات پیدا ہوتے ہیں وہ آپ کو چرنوبل کا یاد ہوگا. جب اس طرح کا کوئی چیز پھٹتی ہے نا تو اس کے بعد اس کے جو اثرات پیدا ہوتے ہیں وہ پوری دنیا میں پھیلتے ہیں. بالکل. اس لحاظ سے بھی دیکھا جائے تو اسرائیل کا ایرانی سائٹ پہ حملہ کرنا غلط ہے. اب یہ ہے کہ اب کیجئے آپ کا اگلا سوال کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اسد اللہ کی طرف میں آنا چاہوں گی. اسد اللہ یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جیسے چرنوبل کا ذکر کیا نجم ثاقب صاحب نے اس انسیڈنٹ کا، تو اگر خدا نخواستہ ایسا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے جو کہ پاسبلٹی تھی، تو کیا اس کے کوئی کانسیکوینسز نہیں ہوتے اس ملک کے لیے جس نے اس طرح کی رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کیا ہو؟ کوئی اس پر سینکشنز نہیں لگ سکتی، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہوتا؟ دیکھیے جیسا کہ میں نے کہا کہ طاقتوروں کے اصول ہوتے ہیں اپنے اور اپنے لیے بنائے جاتے ہیں. اب اقوام متحدہ کیا ہے؟ اقوام متحدہ ایک ایسا ادارہ ہے جو طاقتوروں کے مفادات کے تحفظ کے لیے قائم کیا گیا ہے، یا کم از کم عملی طور پر تو وہ کئی مرتبہ ثابت کر چکا ہے کہ وہ طاقتوروں کے مفادات کا تحفظ کرتا ہے. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اگر اقوام متحدہ اتنا ہی مؤثر ادارہ ہوتا تو آج اپنی قراردادوں پر عمل کرتے ہوئے کشمیر کا مسئلہ حل کر چکا ہوتا. اقوام متحدہ اتنا ہی مؤثر ادارہ ہوتا تو غزہ میں جو انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں، اور پچھلی میرا خیال ہے 2000 سال میں کبھی اتنی خلاف ورزیاں نہیں ہوئی ہوں گی جتنی ہم نے غزہ میں دیکھی ہیں، کہ معصوم بچوں اور عورتوں کو نشانہ بنایا گیا، ڈھٹائی کے ساتھ بنایا گیا، کہہ کر بنایا گیا، ٹارگٹ کر کے بنایا گیا، بچوں کو مارا گیا، نسل کشی کرنے کی کوشش کی گئی. کہاں ہے مہذب دنیا؟ کسی کو خیال نہیں آیا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، کسی کو خیال نہیں آیا، اقوام متحدہ کو دکھائی نہیں دیا. تو پھر اقوام متحدہ کیا ہے؟ اقوام متحدہ ایک غیر مؤثر ادارہ ہے جو صرف اپنے